सौतेले भाइयों में से एक ने बताया कि वो नबी ज़ादे हैं और हज़रत याकूब की औलाद हैं। हम 12 भाई थे। एक भाई को बचपन में भेड़िया खा गया, जिसके गम में हमारे वालिद नाबीना हो चुके हैं। एक छोटा भाई है जिसे वालिद की देखभाल के लिए छोड़ आए हैं। हज़रत यूसुफ ने उन्हें शाही मेहमान खाने में रखा। जाते हुए पूरा अनाज दिया और कहा, आइंदा अपने छोटे भाई को भी साथ लाना। अगर तुम उसे लेकर नहीं आए तो गला मिलेगा और ना खातर मदारत होगी। इसके साथ ही आपने खुफिया तौर पर उनके अनाज की रकम भी उनकी बोरियों में रखवा दी। भाई खुशी खुशी अनाज लेकर कुनान वापस आए तो वालिद को अजीज़ मिस्र के हुस्न सलूक, फ़याज़ी और रहम दिली के वाक़यात सुनाए। साथ ही ये भी कहा कि उन्होंने हुक्म दिया है कि अगर आइंदा अपने छोटे भाई को साथ ना लाए तो अनाज नहीं मिलेगा, लिहाजा भाई को हमारे साथ भेज दीजिए ताकि हम फिर गल्ला लाएं, हम इसकी निगहबानी करेंगे। हज़रत याकूब ने कहा, मुझे तो इसकी बाबत तुम्हारा बस वैसा ही एतबार है जैसा इससे पहले इसके भाई के बारे में था। सो अल्लाह ही बेहतरीन निगहबान और सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। अनाज ख़त्म होने लगा तो उन्होंने दोबारा मिस्र जाने का कसद किया और बिन्यामीन को साथ ले जाने के लिए वालिद की खिदमत में हाज़िर हुए। हज़रत याकूब साबका तजर्बे की बिना पर बिन्यामीन को साथ भेजने पर आमादा न थे, लिहाजा उन्होंने कहा कि मैं तो इसे हरगिज़ तुम्हारे साथ नहीं भेजूँगा जब तक कि तुम अल्लाह को बीच में डालकर मुझे कोल करार ना दो कि इसे मेरे पास सही सालम ले आओगे, सिवाय इस एक सूरत के तुम सब गिरफ़्तार कर लिए जाओ, यानी तुम्हें कोई इज्तमाई मुसीबत पेश आ जाए या तुम सब हलाक हो जाओ। जब उन्होंने अहद कर लिया तो हज़रत याकूब ने उन्हें हिदायत की, ए मेरे बेटो, तुम सब एक ही दरवाज़े से दाखिल ना होना बल्कि जुदा जुदा दरवाज़ों से दाखिल होना, और मैं अल्लाह की तकदीर तो तुमसे नहीं रोक सकता। बेशक हुक्म उसी का है, मैं उसी पर भरोसा रखता हूँ और अहले तवक्ल को इसी पर भरोसा रखना चाहिए। ये 11 तंदुरुस्त और तवाना और जवान भाई थे, लिहाजा इन सब के एक ही दरवाज़े से दाखिल होने की सूरत में नज़र बद का एहतमाल था, इसलिए हज़रत याकूब ने उन्हें अलग अलग दरवाज़ों से दाखिल होने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, नज़र का लग जाना हक़ है। ये सब भाई बिन्यामीन को साथ लेकर अजीज़ मिस्र के दरबार में पहुंच गए। हज़रत यूसुफ ने अपने भाई को पहचान लिया। आपने दो दो भाइयों को एक कमरे में ठहराया। इस तरह बिन्यामीन तन्हा रह गए तो उन्हें अलग कमरे में रखा और फिर हलवत में उन्हें बता दिया कि वो उनके हकीकी भाई यूसुफ हैं। हज़रत यूसुफ ने बिन्यामीन समेत सब भाइयों को अनाज उनके ऊँटों पर लदवा दिया और वो खुशी खुशी रवाना हो गए। कुरान पाक में है, फिर जब उन्हें उनका सामान ठीक ठीक करके दिया तो अपने भाई के सामान में पानी पीने का प्याला रख दिया। फिर एक आवाज़ देने वाले ने पुकार कर कहा, ए काफ़िले वालों, तुम लोग तो चोर हो। वो उनकी तरफ मतवज्जो होकर कहने लगे, तुम्हारी क्या चीज़ चोरी हुई है? वो बोला, बादशाह का प्याला खोया है और जो शख्स उसको ले आए उसके लिए एक ऊँट के बोझ का गल्ला इनाम मिलेगा और मैं इसका ज़ामिन हूँ। वो कहने लगे कि अल्लाह की कसम, तुमको मालूम है कि हम इस मुल्क में इसलिए नहीं आए कि खराबी करें और ना हम चोर हैं। उन्होंने कहा, अच्छा, अगर तुम्हारे सामान में वो प्याला मिल गया तो फिर इसकी क्या सज़ा होगी? भाइयों ने जवाब दिया, याकूब की शरीयत में उसकी सज़ा यही है कि चोर को उस शख्स के सुपुर्द कर दिया जाता है। सबको मास सामान हज़रत यूसुफ की खिदमत में पेश किया गया। वहाँ सब भाइयों के सामान की तलाशी हुई और आखिर में बिन्यामीन के सामान की तलाशी के दौरान वो प्याला उनके सामान से बरामद हो गया। जुर्म साबित होने पर बिन्यामीन को जाने की इजाज़त नहीं मिली। ये सूरत हाल उन भाइयों के लिए नहायत हैरान और परेशान कुन थी। उन्होंने कहा, अगर इसने चोरी की तो कोई ताज्जुब की बात नहीं, इसका भाई भी पहले चोरी कर चुका है। दरअसल हज़रत यूसुफ की परवरिश उनकी फूफी किया करती थीं, जो उन्हें बहुत चाहती थीं। जब आप ज़रा बड़े हुए तो हज़रत याकूब ने उन्हें लेना चाहा। फूफी उन्हें रोकना चाहती थीं, इसलिए उनकी कमर में एक पटका कपड़ों के अंदर बांध कर मशहूर कर दिया कि पटका गुम हो गया है, और सब की तलाशी ली तो वो उनकी कमर से बंधा निकला। लिहाजा उस शरीयत के कानून के मुताबिक उन्हें फूफी के पास रहना पड़ा, यहाँ तक कि उन्होंने वफ़ात पाई तो फिर हज़रत यूसुफ अपने वालिद के पास आ गए। भाइयों को फ़िक्र थी कि वालिद को क्या जवाब देंगे। उन्होंने हज़रत यूसुफ से दरख्वास्त की, बिन्यामीन के वालिद बहुत बूढ़े हैं, इसकी जगह आप हम में से किसी को रोक लें।
حضرت یوسف نے فرمایا یہ ممکن نہیں، جس کے سامان سے مال برآمد ہوا ہے وہی سزا کا مستحق ہے۔ بھائی بڑے مایوس ہوئے اور آپس میں بیٹھ کر مشورہ کرنے لگے۔ سب سے بڑے بھائی نے کہا کہ کیا تمہیں یاد نہیں کہ اپنے والد سے بنیامین کو واپس لانے کا پختہ عہد کیا تھا؟ ہم سب اس سے پہلے یوسف کے معاملے میں بھی کوتاہی کر چکے ہیں، تو جب تک والد صاحب مجھے حکم نہ دیں میں تو اس جگہ سے ہلنے کا نہیں۔ یہ بڑا بھائی یہودا تھا۔ باقی 9 بھائی مصر سے روانہ ہوئے اور کنعان پہنچ کر والد کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا، ساتھ ہی اپنی صفائی بیان کرتے ہوئے گویا ہوئے، اگر آپ کو ہماری باتوں کا یقین نہیں تو آپ اس بستی کے لوگوں سے پوچھ لیں جہاں ہم مقیم تھے۔ حضرت یعقوب نے فرمایا میں تو اپنی پریشانی اور رنج اور غم کی فریاد اپنے اللہ ہی سے کر رہا ہوں، مجھے اللہ کی طرف سے وہ باتیں معلوم ہیں جو تم نہیں جانتے۔ میرے بیٹو تم جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی کو پوری طرح تلاش کرو اور اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، بے شک اللہ کی رحمت سے نا امید وہی ہوتے ہیں جو کافر ہیں۔ یہ سب بھائی حضرت یعقوب کے اصرار پر دوبارہ عزیز مصر کے دربار میں گئے اور نہایت عاجزی اور انکساری سے بھائی کی رہائی کی اپیل کی، ساتھ ہی باپ کے بڑھاپے، ضعف اور دوسرے بیٹے کی جدائی کے صدمے کا بھی ذکر کیا۔ حضرت یوسف کا دل بھر آیا، آنکھیں نم ہو گئیں۔ روایت ہے کہ حضرت یعقوب نے عزیز مصر کے نام ایک خط بھی لکھ کر دیا تھا۔ حضرت یوسف نے خط پڑھا تو بے اختیار رونے لگے اور پھر اپنے راز کو ظاہر کر دیا۔ تعارف کی تمہید کے طور پر بھائیوں سے سوال کیا، تم کو کچھ یاد بھی ہے کہ یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا برتاؤ کیا تھا؟ بھائیوں نے جب عزیز مصر کی زبان سے اپنے بھائی یوسف کا تذکرہ سنا تو حیران رہ گئے اور گھبرا کر بولے، کیا سچ مچ تم ہی یوسف ہو؟ حضرت یوسف نے جواب دیا، ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ اللہ نے ہم پر فضل اور کرم کیا۔ جو شخص اللہ سے ڈرتا اور صبر کرتا ہے تو اللہ نیکوکاروں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ بھائیوں نے جب حضرت یوسف کی یہ شان دیکھی تو اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کا اعتراف کر لیا۔ آپ نے بھی پیغمبرانہ عفو و درگزر سے کام لیتے ہوئے انہیں معاف کر دیا۔ حضرت یوسف نے بھائیوں کو بہت سا اناج دیتے ہوئے کہا کہ میرا یہ کرتا لے جاؤ، اپنے والد صاحب کے منہ پر ڈال دینا، ان کی بینائی واپس آ جائے گی، اور تم سب اپنے اہل و عیال کے ساتھ میرے پاس آ جاؤ۔ قافلہ قمیص لے کر چلا ہی تھا کہ 250 میل دور کنعان میں حضرت یعقوب نے آس پاس کے لوگوں سے کہنا شروع کر دیا، اگر تم لوگ مجھ کو یہ نہ کہو کہ بوڑھا بہک گیا ہے تو مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ بھائی واپس کنعان پہنچے اور والد کے چہرے پر کرتا ڈالا جس سے ان کی بینائی بحال ہو گئی۔ آپ نے بیٹوں سے فرمایا، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں اللہ کی طرف سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے؟ کچھ دنوں بعد حضرت یعقوب اہل خانہ کے ہمراہ مصر روانہ ہو گئے۔ حضرت یوسف نے ایک بڑی سپاہ کے ساتھ شہر سے باہر والد اور خاندان والوں کا استقبال کیا۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے یعنی اللہ کی 2 پاکیزہ اور برگزیدہ ہستیوں کو آبدیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ آپ نے والد اور سوتیلی والدہ کو تخت شاہی پر بٹھایا، پھر خود تخت شاہی پر جلوہ افروز ہوئے تو شاہی آداب کے مطابق تمام درباریوں نے سجدہ کیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر خاندان یوسف نے بھی ایسا ہی کیا۔ مولانا اشرف علی تھانوی تفسیر سورہ یوسف میں فرماتے ہیں کہ یہ سجدہ تحیت تھا جو سابقہ میں جائز تھا۔ حضرت یوسف کو اپنا بچپن کا خواب یاد آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ اے ابا جان، یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا اور جس کو میرے رب نے سچا کر دکھایا۔ بادشاہ حضرت یوسف پر ایمان لے آیا تھا اور اس نے امور سلطنت آپ کے سپرد کر دیے تھے۔ حضرت یوسف کے خاندان نے مصر ہی میں مستقل سکونت اختیار کر لی تھی اور اس طرح بنی اسرائیل سرزمین مصر میں آباد ہو گئے۔ حضرت یوسف کا انتقال 120 سال کی عمر میں ہوا اور دریائے نیل کے کنارے دفن ہوئے۔ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو مصر چھوڑنے کا حکم دیتے ہوئے حضرت یوسف کی میت بھی اپنے ساتھ لے جانے کی ہدایت کی، جس پر وہ ان کا تابوت فلسطین لے گئے اور حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب کے برابر دفن کر دیا۔